रमज़ान मुबारक सिर्फ एक महीना नहीं, बल्कि ये रूह की बहार, दिल की सफाई और अल्लाह ताला से कुर्बत हासिल करने का एक बेमिसाल मौका है। ये वो मुक़द्दस ज़माना है जिसमें बंदा अपने रब के सबसे करीब हो जाता है, दुआएं कबूल हो जाती हैं, गुनाह माफ़ होते हैं और दिलों को नई ज़िंदगी मिलती है। अगर हम गौर करें कि रमज़ान से पहले हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस तरह तैयारी फरमाया करते थे, तो हमें अपनी ज़िंदगी संवारने, ईमान ताज़ा करने और इबादत का ज़ौक़ पैदा करने का मुकम्मल रास्ता मिल जाता है। यही वजह है कि सहाबा कराम भी रमज़ान का इंतज़ार सिर्फ तकवीम की तारीख देख कर नहीं, बल्कि दिल की कैफियत बदल कर किया करते थे। रमज़ान आने से पहले ही मोहम्मद के दिल मुबारक में रमज़ान का शौक़ नुमायाँ हो जाता था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस बाबरकत महीने को पाने के लिए पहले ही से दुआओं का एहतमाम फरमाते, जिससे उम्मत को ये सबक मिला कि रमज़ान की असल तैयारी रूहानी होती है, सिर्फ ज़ाहिरी नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मशहूर दुआ थी, यानी ए अल्लाह, रजब और शाबान में हमारे लिए बरकत अता फरमा और हमें रमज़ान तक पहुंचा दे। ये दुआ सिर्फ अल्फाज नहीं, बल्कि एक मुकम्मल एहसास है, एक तड़प है, एक इंतज़ार है कि या अल्लाह, हमें वो महीना नसीब हो जाए जिसमें तेरी रहमतें बारिश की तरह बरसती हैं। इससे हमें ये अजीम सबक मिलता है कि रमज़ान अचानक नहीं आना चाहिए, बल्कि दिल को पहले से इसके लिए तैयार होना चाहिए। बंदा अपने गुनाहों पर नादिम होना शुरू हो जाए, तौबा का दरवाज़ा खटखटाए, अपनी नियतों की इस्लाह करे और इबादत का शौक़ अपने अंदर बेदार करे। जब दिल पहले से नरम हो, आँख पहले से नम हो और रूह पहले से झुक चुकी हो, तो फिर रमज़ान आकर इंसान को बदल देता है। जो दिल रमज़ान से पहले जाग जाए, हकीकत में उसी का रमज़ान कामयाब हो जाता है। इसी तरह रमज़ान से पहले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी इबादत में वाज़ेह इजाफ़ा फरमा देते थे। ख़ास तौर पर नफली रोज़ों का एहतमाम बढ़ जाता था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शाबान के महीने में कसरत से रोज़े रखते, यहाँ तक कि सहाबा को महसूस होता कि शायद पूरा महीना ही रोज़े रखेंगे। इस अमल के पीछे गहरी हिकमत थी। ये दरअसल उम्मत को तरबियत देना था कि रमज़ान की इबादत अचानक शुरू ना हो, बल्कि इसकी मश्क पहले से शुरू हो जाए। जब जिस्म पहले से रोज़ों का आदी हो, नफ्स पहले से काबू में हो और इबादत की लज्जत दिल में बस चुकी हो, तो फिर रमज़ान की इबादत बोझ नहीं रहती, बल्कि खुशी बन जाती है। बीबी आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि मैंने रमज़ान के अलावा किसी महीने में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शाबान से ज़्यादा रोज़े रखते नहीं देखा। ये रिवायत सिर्फ़ एक अमल का जिक्र नहीं करती, बल्कि रमज़ान से पहले की एक मुकम्मल रूहानी तैयारी को ज़ाहिर करती है। दरे हकीकत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यह तर्ज़ अमल उम्मत के लिए अमली सबक था कि रमज़ान की इबादत अचानक शुरू नहीं होती, बल्कि इसके लिए पहले से दिल, जिस्म और रूह को तैयार किया जाता है। शबान के रोज़े दरअसल एक तरबियत थे, जिस्म को भूख और प्यास का आदी बनाने की तरबियत, नफ्स को काबू में लाने की मशक और इबादत में तसलसल पैदा करने का ज़रिया। जब बंदा पहले से रोज़ों की मशक कर लेता है, तो रमज़ान के फ़र्ज़ रोज़े उसके लिए बोझ नहीं रहते, बल्कि आसान और खुशगवार बन जाते हैं। इसके बरक्स आज हमारा हाल ये है कि रमज़ान से पहले हम अपनी रफ्तार तेज़ करने के बजाय सुस्त कर देते हैं, इबादत बढ़ाने के बजाय गफलत बढ़ा देते हैं, नींद ज़्यादा हो जाती है, मोबाइल और मसरूफियात में इजाफ़ा हो जाता है और दिल दुनिया में उलझ जाता है। हालांकि सुन्नत ये है कि रमज़ान से पहले इबादत की रफ्तार तेज़ की जाए, ताकि जब रमज़ान आए तो रूह पहले ही इबादत के ज़ौक़ से सरशार हो। रमज़ान कुरान का महीना है। ये वो महीना है जिसमें अल्लाह ताला का कलाम नाजिल हुआ, हिदायत का नूर उतरा और दिलों को ज़िंदा करने वाला पैगाम मिला। लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कुरान से ताल्लुक़ सिर्फ़ रमज़ान तक महदूद नहीं था, बल्कि रमज़ान से पहले ही उसमें गैर मामूली मजबूती आ जाती थी। रिवायत में आता है कि हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम हर साल रमज़ान में आकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कुरान का दौर फरमाते थे, यानी नाजिल शुदा कुरान की तिलावत और मुराजियात होती थी। ये मंज़र ख़ुद इस बात की दलील है कि रमज़ान कुरान के साथ जीने का महीना है, मगर इसकी तैयारी भी पहले से होती थी। रमज़ान से पहले तिलावत में इजाफ़ा हो जाता, दिल कुरान के नूर से मानूस हो जाता और रूह कलाम इलाही से जुड़ने लगती। इससे हमें ये सबक मिलता है कि रमज़ान आते ही अचानक कुरान खोल देना काफ़ी नहीं, बल्कि पहले से आदत बनाना ज़रूरी है। रोज़ाना तिलावत मुकर्रर की जाए, चाहे थोड़ी हो
مگر مستقل ہو، اس کے ساتھ ترجمہ پڑھا جائے، تدبر کیا جائے، آیات کو سمجھا جائے، تاکہ قرآن صرف ہونٹوں تک نہ رہے بلکہ دل میں اتر جائے۔ جو شخص شعبان ہی میں قرآن سے جڑ جائے، اس کا رمضان واقعی نور سے بھر جاتا ہے، اس کی راتیں روشن اور دن بابرکت ہو جاتے ہیں۔ اسی طرح سخاوت اور صدقہ کے معاملے میں بھی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تیاری نمایاں نظر آتی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ویسے ہی پوری انسانیت میں سب سے زیادہ سخی تھے، مگر رمضان سے پہلے ہی آپ کی سخاوت میں مزید اضافہ ہو جاتا تھا۔ حضرت ابن عباس فرماتے ہیں، رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لوگوں میں سب سے زیادہ سخی تھے، اور رمضان میں آپ کی سخاوت تیز ہوا سے بھی بڑھ جاتی تھی۔ سوچئے، تیز ہوا جو ہر طرف پھیلتی ہے، کسی ایک جگہ محدود نہیں رہتی، اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سخاوت ہر ضرورت مند تک پہنچتی تھی۔ اس تیاری میں کئی پہلو شامل تھے۔ غریبوں کا خاص خیال رکھا جاتا، مساکین کی مدد کی جاتی، افطار کا اہتمام کیا جاتا اور ضرورت مندوں کو کھل کر دیا جاتا۔ یہ صرف مالی مدد نہیں تھی، بلکہ دلوں کو جوڑنے، معاشرے کو سنوارنے اور ہمدردی کو زندہ کرنے کا عمل تھا۔ اس سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ رمضان صرف اپنی عبادت میں ڈوب جانے کا نام نہیں، بلکہ دوسروں کے کام آنے کا مہینہ بھی ہے۔ اس میں دل نرم کیا جاتا ہے، مال کو پاک کیا جاتا ہے، اور بندہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں دے کر روحانی خوشی محسوس کرتا ہے۔ جب بندہ رمضان سے پہلے ہی سخاوت کی عادت بنا لیتا ہے تو رمضان میں اس کا ہاتھ رکنے کے بجائے اور کھل جاتا ہے، اور یہی وہ تیاری ہے جو رمضان کو حقیقی معنوں میں بابرکت بنا دیتی ہے۔ رمضان سے پہلے سب سے اہم اور سب سے بنیادی تیاری دل کی صفائی ہے۔ یہی وہ تیاری ہے جس کے بغیر باقی تمام عبادات ادھوری محسوس ہوتی ہیں۔ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امت کو یہ عظیم سبق دیا کہ اللہ کے قریب جانے کا راستہ صرف ظاہری اعمال سے نہیں بلکہ باطنی پاکیزگی سے کھلتا ہے۔ اسی لیے محمد نے سکھایا کہ رمضان سے پہلے اپنے دلوں کو کینہ، حسد اور نفرت سے پاک کرو۔ اگر کسی سے ناراضگی ہے تو معاف کر دو، اگر رشتہ ٹوٹا ہوا ہے تو اسے جوڑ لو، اگر دل میں کسی کے لیے میل ہے تو اسے نکال دو، کیونکہ وہ دل جس میں نفرت بھری ہو وہاں روحانیت کے پھول نہیں کھلتے۔ گندے دل کے ساتھ اگر رمضان مل بھی جائے تو اس کی برکتیں مکمل طور پر نصیب نہیں ہوتی۔ ذرا خود سوچیں، اگر ہم نماز بھی پڑھیں، روزے بھی رکھیں، قرآن بھی پڑھیں، دعائیں بھی کریں، مگر دل میں کسی کے لیے نفرت چھپی ہو، تو کیا ہماری عبادتوں میں وہ نور آ سکتا ہے جس کی ہمیں تلاش ہے؟ کیا ایسی کیفیت میں آنسو بھی ویسے بہہ سکتے ہیں جیسے ایک نرم دل سے بہتے ہیں؟ اسی لیے ضروری ہے کہ رمضان سے پہلے دل کو دھویا جائے، صرف جسم کو نہیں۔ وضو ہم روز کرتے ہیں، مگر دل کا وضو معافی اور درگزر سے ہوتا ہے۔ اگر ہم باقی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کے مطابق رمضان کی مکمل تیاری کرنا چاہیں تو 5 کام اپنی زندگی میں لازمی شامل کرنے ہوں گے۔ سب سے پہلے رمضان کا شوق اور اسے پانے کی دعا، تاکہ دل میں انتظار اور طلب پیدا ہو۔ دوسرا، عبادات میں اضافہ، خاص طور پر نفلی روزوں کے ذریعے اپنے نفس کو قابو میں لانا۔ تیسرا، قرآن سے تعلق مضبوط کرنا، تاکہ رمضان میں قرآن ہمارے لیے اجنبی نہ رہے بلکہ مانوس ساتھی بن جائے۔ چوتھا، صدقہ و خیرات میں اضافہ، تاکہ ہم صرف اپنی نہیں بلکہ دوسروں کی بھلائی کا بھی ذریعہ بن سکیں۔ اور پانچواں، جو سب سے اہم ہے، دل کو صاف کرنا اور سب کو معاف کر دینا، کیونکہ صاف دل ہی اللہ کی رحمتوں کا اصل مستحق بنتا ہے۔ ذرا ایک لمحے کے لیے تصور کریں، اگر ہمیں خبر ملے کہ کوئی عظیم مہمان ہمارے گھر آنے والا ہے تو ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم اپنے گھر کی صفائی کرتے ہیں، بہترین تیاری کرتے ہیں، ہر چیز کو سنوارتے ہیں اور بے چینی سے اس کے استقبال کا انتظار کرتے ہیں۔ تو کیا رمضان اس سے کم ہے؟ رمضان تو وہ عظیم مہمان ہے جو آ کر گناہوں کو مٹا دیتا ہے، بگڑی تقدیر سنوار دیتا ہے اور جہنم سے آزادی کا پروانہ لے کر آتا ہے۔ یہ وہ مہینہ ہے جو انسان کو وہ مقام دے سکتا ہے جو وہ ساری زندگی میں نہ پا سکے۔ اس لیے آج ہی دل سے نیت کریں، یا اللہ ہمیں رمضان سے پہلے تیاری کی توفیق عطا فرما، ہمیں صرف ظاہری نہیں بلکہ باطنی روزہ نصیب فرما، ہمارے دلوں کو صاف کر دے، ہماری نیتوں کو خالص کر دے، اور ہمیں اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کے مطابق رمضان گزارنے والا بنا دے۔ آمین ثم آمین۔